मुल्क जहाँ बलब रो रहे हैं सब, मुल्क जहाँ बलब रो रहे हैं सब, अब नहीं तो कब, हम नहीं तो कौन। मुल्क जहाँ बलब रो रहे हैं सब, मुल्क जहाँ बलब रो रहे हैं सब। लुट गए अवाम पिट गया निजाम, लुट गए अवाम पिट गया निजाम, जिंदगी हराम ताज है नकाम। खुदाए लम यज़ल ऐ हमारे रब, खुदाए लम यज़ल ऐ हमारे रब, अब नहीं तो कब, हम नहीं तो कौन। मुल्क जहाँ बलब रो रहे हैं सब, मुल्क जहाँ बलब रो रहे हैं सब। रिसाइट टुडे में आपका एक बार फिर से स्वागत है। रिसाइट टुडे हर उस रिलीफ को कवर करने की कोशिश कर रहा है जो शहर मालेगांव में पहुंच रही है। आज का दिन कुछ इसी तरीके से है कि हैदराबाद से 2000 किट की रिलीफ 2 ट्रकों में मालेगांव पहुंची। इस मौके पर साबिक मेयर अब्दुल मालिक साहब और मौजूदा एमएलए मुफ्ती इस्माइल साहब यहाँ पर हाजिर हैं, साथ में एजाज बेग साहब हैं। तो हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये रिलीफ में क्या है और ये किस तरीके से मालेगांव शहर में शहरियान को पहुंचाई जाएगी। मुफ्ती साहब, ये जो 2 ट्रक आई है, ये किट बन कर आई है या यहाँ पे बनेगी किट? नहीं, बात ऐसी है कि आज हिंदुस्तान ही नहीं पूरी दुनिया के अंदर कोरोना वायरस को ले करके जो एक महामारी की मुसीबत सर पर है, ऐसे मौके पर हमारा हिंदुस्तान में महाराष्ट्र सबसे ज़्यादा मुतासिर है और उसके बाद बम्बई का महाराष्ट्र में बम्बई का नंबर 1 बम्बई है और बम्बई में फिर पूना और मालेगांव सबसे ज़्यादा मुतासिर है। मालेगांव एक ऐसा शहर है कि यहाँ पर वसाइल बहुत कम है, गुर्बत बहुत ज़्यादा है, लोग 12 बाय 15, 15 बाय 20 के, 12 बाय 20 के, 12 बाय 25 के मकानात में रहते हैं और ये 67% लोग झोपड़पट्टियों में रहते हैं, सतह गुर्बत से नीचे रहते हैं। मालेगांव टेक्सटाइल का शहर है और यहाँ पर 80% से ज़ायद लोग मज़दूर हैं। ऐसे हालात के अंदर मालेगांव में इस महामारी की वजह से जो हालात पैदा हुए वो सबके सब पूरे देश के सामने है कि आज 700 के करीब यहाँ पर जो है पॉजिटिव मरीज़ हैं और करीब 40-42 लोग जो है ये कोरोना वायरस से मुतासिर होकर के मौत का शिकार हो चुके हैं। ये वो तादाद है जो पेपर पर है, वरना मरने वालों की तादाद इससे भी ज़्यादा है। ऐसे मौके पर मालेगांव के अंदर जितने भी मुखय्यरीन हैं, जितनी भी तंजीमें हैं, जमातें हैं, चाहे मजहबी कहो या समाजी कहो, ऐसे तमाम लोग जो है रिलीफ का काम कर रहे हैं। लोग ऐसा समझ रहे थे कि एक लॉकडाउन के बाद जो है मामला ख़त्म हो जाएगा, लेकिन एक के बाद 2, 2 के बाद 3, आज तीसरा ख़त्म हो गया, चौथे का ऐलान आ गया कि ये 31 मई तक रहेगा। लॉकडाउन की वजह से जो डेली वेजेस पे काम करने वाले लोग हैं या पावर लूम मज़दूर हैं, पावर लूम बंद होने की वजह से आज पूरा शहर एक बहुत बड़ा तबका भूखमरी का शिकार है। मालेगांव के लोग अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं और इस बात की कोशिश हो रही है कि हमारे पड़ोस में कोई भी भूखा न सोए, इस बात की कोशिश हो रही है और लोग अपनी हैसियत और ताकत से बढ़ करके काम कर रहे हैं। ऐसे हालात के अंदर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर कहो और ख़ास तौर पर जो है मजलिस के रूह रवां हमारे बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, मजलिस के एमएलएज़, मजलिस के हमदर्दान, उन लोगों ने मालेगांव पर ख़ास तौर पर तवज्जो दी और ख़ुद से उनका फ़ोन आया। बात हमारी हुई थी लेकिन फिर से ख़ुद से उनका फ़ोन आया कि 2000 किट का इंतज़ाम हमने किया है और हम वो किट्स मालेगांव भेज रहे हैं। ये इस मसले को लेकर के, इस बात को लेकर के मैं अपनी तरफ से अब्दुल मालिक जो हमारी जमात के सदर हैं मालेगांव के, और इसी तरह शिमाली महाराष्ट्र के सदर डॉक्टर खालिद परवेज़ हैं, मजलिस के जो भी कारपोरेटर हजरात हैं, मजलिस के जो भी
वर्कर कहो, हमदर्दान कहो, मैं सब की तरफ से मजलिस के सदर का और बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब का और उनके रफ़क़ा जिन लोगों ने किट का इंतज़ाम किया है, और माजिद हुसैन कहो, जाफ़र हुसैन कहो, दीगर एमएलएस कहो, मालेगांव वालों की तरफ से मैं इन लोगों का बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि ऐसे मौके पर जब आदमी ख़ुद परेशान है, अपने शहर के लोगों को लेकर के परेशान है, लेकिन मजलिस के ज़िम्मेदारान ने अपनी ज़िम्मेदारी महसूस की और मालेगांव से जो लगाव है और मालेगांव पर जो उनकी तवज्जो है, इस बात को देख करके एहसास होता है कि वो अपनी बात में सच्चे हैं। आज उन्होंने 2000 किट्स भेजी है, ये बात अपनी जगह बिल्कुल सही है कि 2000 किट्स मालेगांव के लिए ऐसा है जैसे ऊँट के मुँह में ज़ीरा, लेकिन जाहिर बात है कम से कम जो कर सकते थे उन्होंने वो करके दिया। आज तो कोई भी सियासी जमात कहो, इस मामले में हमें नज़र नहीं आता कि उन्होंने मालेगांव की तरफ इस नज़र से देखा होगा। ये वाहिद तंजीम है, ये वाहिद जमात है मजलिस जिसने इस बात को अव्वलियत दी। हम दोबारा उनके शुक्रगुज़ार हैं। और आपने जो सवाल किया है कि ये किट्स है या नहीं, किट्स बना करके उन्होंने भेजी है। एक ऐसा परिवार जिसमें 5-7 लोग हों, ये उनके लिए हफ्ता भर और इस महामारी के टाइम में भूखे रहने से बेहतर ये है कि आदमी पेट भर ना खाते हुए आधा पेट खा ले, कम से कम उसकी भूख मर जाए और उसको आधार हो जाए। ऐसे हालात के अंदर ये किट्स उनको 15 दिन के लिए काफ़ी हो सकती है। तकसीम के ताल्लुक़ से हम लोगों के सामने मसाइल हैं, लेकिन हम लोग अपने बाहमी मशवरे से जो भी हमसे हो सकेगा इसकी तकसीम में साफ शफाफ जो तरीक़ा हो सकेगा उसको बरूए कार लाएंगे। इसी तरीके से शहर में और भी लोग हैं जो किट तकसीम कर रहे हैं, अनाज पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या ये सारी तंजीमें और ये अदारे एक प्लेटफॉर्म पे आके अगर इसको तकसीम करते हैं, जैसे आप 2000 किट आई है और भी लोग 2000-5000 बांट रहे हैं, तो अगर ये एक प्लेटफॉर्म पे आके बांटते हैं तो शायद है कि शहर में ज़्यादा से ज़्यादा लोग घरों तक के ये किट या अनाज पहुंच सके। अपने अपने इनफरादी तौर पे कोई बांट रहा है तो कहीं पे 2 बार हो जा रहा है, कहीं पे 3 बार, जो मुस्तहिकीन है वहाँ तक नहीं भी पहुँच रहा है, ऐसा भी हो रहा है। तो इस ताल्लुक़ से आप क्या? नहीं, मैं आपकी बात से मुत्तफ़िक हूँ कि हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं और इस्लाम ने हमेशा इज्तिमाइयत का हुक्म दिया है। ये हमारी बदकिस्मती है कि हम लोग ज़कात जैसे निज़ाम को हम लोग उसके लिए कोई इज्तिमाई नज़्म नहीं कर सके, जबकि ज़कात एक ऐसा अल्लाह पाक की तरफ से फ़र्ज़ है, ऐसा हुक्म है कि हमारे नबी ने फरमाया है कि अगर मेरी उम्मत के तमाम वो लोग जो साहिब इस्तिताअत हैं ज़कात अदा करें तो फिर मेरी उम्मत में कोई नंगा और कोई भूखा नहीं रहेगा। एक ऐसा निज़ाम है, लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि हम उसमें भी इज्तिमाइयत पैदा नहीं कर सकें। शहर में ज़कात तकसीम होती है, लेकिन ज़कात की वजह से जो फ़ायदा होना चाहिए वो नज़र नहीं आता। ये इज्तिमाइयत ना होने की वजह से है। हमें इज्तिमाइयत ही का नुकसान है। अगर हम में इज्तिमाइयत आ जाए, सोच में और हमारे प्रोग्रामों में अगर इत्तेहाद हो जाए तो हम तो हिंदुस्तान पर हुकूमत करेंगे। ये बात आपकी बिल्कुल सही है कि इज्तिमाइयत ना होने की वजह से कहीं 2-2, 3-3 मरतबा मदद पहुंच गई, और कितने इलाके ऐसे हैं, कितने लोग ऐसे हैं कि उन तक अब तक एक दाना भी नहीं पहुंचा। गैरतमंद हैं, इज़्ज़तदार हैं, कभी ज़िंदगी में उन्होंने सवाल नहीं किया, किसी के सामने हाथ नहीं फैलाया। आज भी वो अपने इसी सफ़ेद पोशी का भरम रखने के लिए खामोश है। तो हम इस बात की कोशिश करेंगे कि जहां रिलीफ नहीं पहुंची है हम वहां रिलीफ पहुंचाने की कोशिश करेंगे। रिलीफ के ताल्लुक़ से मालिक भाई आपका क्या कहना है? मैं इस रिलीफ के ताल्लुक़ से मुफ्ती साहब ने काफ़ी तफसील में आपसे बात की है। मैं सिर्फ बहुत ज़्यादा ना बोलते हुए मैं हमारे सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब और उनके साथी लोगों ने, जिन लोगों ने ये रिलीफ मालेगांव को दी है, हम उन लोगों का पूरी जमात की तरफ से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मैं इतनी बात करूँ। मेरे मौला, मेरे मौला राज़ी हो जा, मेरे मौला राज़ी हो जा, मेरे मौला राज़ी हो जा, मेरे मौला राज़ी हो जा।
کتنی فہرست گناہوں کی ہے، دولت کے پیچھے بھاگا دنیا سے شہرت لی ہے، حر کے صدقے میں مولا امید یہی میری ہے، کرتا ہوں دل سے توبہ میرے مولا راضی ہو جا۔ سب سے پہلے میں اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں، اسی کی توفیق، اسی کے رحم و کرم سے آج ہم لوگ یہاں جمع ہیں، اور اللہ رب العالمین ہی کا کرم ہے کہ آج ہم جمعیت اہل حدیث مالیگاؤں اور مہاراشٹر کی جانب سے کافی کچھ کام کر رہے ہیں۔ اس کے بعد میں آپ تمام آئے ہوئے صحافیوں کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ یہاں ہمارے دفتر میں تشریف لائے۔ لاک ڈاؤن شروع ہونے کے ساتھ ہی ہم لوگوں کی سب سے پہلی میٹنگ ہوئی۔ اس میٹنگ میں ہم نے مخیران کو جمع کیا، اور اس میٹنگ میں خاص طور سے ہمارے مولانا ناظم اعلیٰ جمعیت اہل حدیث مہاراشٹر مولانا فضل الرحمان رحمہ اللہ ان کی مغفرت کرے، اس میٹنگ کی نظامت انہوں نے کی، اور انہی کے ذریعے وہ میٹنگ کافی حد تک چلی اور اس میں انہوں نے بھرپور حصہ لیا۔ اللہ رب العالمین ان کو کروڑ کروڑ جنت نصیب کرے، ان کی قبر کو نور سے بھر دے اور جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری بنا دے۔ میں اس وقت کچھ باتیں جو ہماری ایکٹیویٹی چل رہی ہے اس تعلق سے کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات یہ کہ ہمارے مخیران نے ہمیں تعاون کیا، ان لوگوں نے کافی ہم لوگوں کے حوصلہ بڑھایا۔ اس سلسلے کو آگے کرتے ہوئے ہم لوگوں نے کٹس تیار کی اور غریبوں میں کام کرنا شروع کیا۔ اس وقت تک ہم لوگ تقریباً 1500 کٹ تقسیم کیے ہیں، اور آگے بھی انشاءاللہ عید بعد مخیران کے تعاون کے ذریعے سے ہم اگر حالات بگڑے تو ہم اور کام بھی کریں گے، یہ ہمارا عزم ہے، انشاءاللہ اس پہ کام کریں گے۔ دوسری بات یہ کہ ہماری جمعیت جو مہاراشٹر کا دفتر بھی ہے جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے یہاں سے ہم نے مختلف کمزور جمعیات دیہاتوں کا بھی ہم نے خیال رکھا ہے، وہاں تک رقم پہنچائی ہے اور ان لوگوں سے کافی کچھ کٹس وغیرہ تقسیم کروائی ہے۔ اور اس کے علاوہ کل صبح سے ہم لوگ انشاءاللہ ہمارے جمعیت اہل حدیث کے لوگ ہائی وے پر جو سفر کر رہے ہیں، مزدور پیدل ٹرک پہ جو پریشان حال ہیں، ان کے لیے کل سے کھانا اور پانی کی تقسیم کا انشاءاللہ ہائی وے پہ نظم رہے گا۔ اس کے علاوہ مہاراشٹر کے جو صوبے میں ہم نے جو بھی راحت کی رقم بھیجی ہے اور راحت کا نظم کیا ہے، وہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ لوگ کے سامنے دھیرے دھیرے وہاں کے لیٹر کے ذریعے آ جائیں گی۔ میں آخری میں جو ہمارے مخیران جن لوگوں نے ہمارا تعاون کیا ان کا بہت شکر گزار ہوں، اور آئندہ بھی ان سے اسی طرح کی امید رکھتا ہوں۔ اس کے علاوہ ہمارے ورکر جو رات دن لگ کے مسلسل کٹس تیار کرتے رہے اور 1500 گھروں تک پہنچانے کا جو کام کیا ہے، جو بھی ہمارے جماعت کے ورکر ساتھی تھے، میں سب کا بہت بہت شکر گزار ہوں۔ اللہ رب العالمین ان کے صدقات کو قبول کرے، اللہ رب العالمین ان کی محنتوں کو قبول کرے۔ وہ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ راشن کٹ کے اندر ہم لوگوں نے گیہوں، چاول، 2 طرح کی دال، چنا، مٹر، شکر، تیل، یہ ساری چیزیں ہم لوگوں نے ایک ایک کٹ کے اندر رکھا ہے، اور اس کٹ کو تقریباً 15 سے 20 اس انداز سے تیار کیا ہے کہ ایک میانہ روی والا جو گھر ہے یا جو کم ایک اچھی فیملی ہے وہ کم سے کم 15 سے 20 دن وہ کھانا کھائے گی انشاءاللہ۔ مستحقین تک آپ کس طرح پہنچاتے ہیں؟ کیسے پتہ چلتا ہے کہ مستحق ہے نہیں ہے، کہاں دینا چاہیے؟ مستحقین کا معاملہ جہاں تک ہے تو ہمارے ورکر اور ہماری جمعیت کے تقریباً ہر علاقے میں لوگ ہیں،
اور ان لوگوں کے ذریعے ہم لوگوں نے جمع کیا کہ آپ لوگ اپنے علاقوں میں بتاؤ کہاں دینا چاہیے کہاں نہیں دینا چاہیے, کون لوگ مستحق ہیں, کہیں ڈبل تو نہیں جا رہا ہے, اس کا بھی ہم نے نظم کیا. تو ہمارے جتنے ساتھی ہیں مختلف علاقے, ان لوگوں سے ہم نے لسٹ منگوائی بنوائی اور اس کے ذریعے انہی کے ذریعے ہم نے وہ کام کیا ہے. جیسے مہاراشٹر کا آپ کا یہ مرکز ہے, جی ابھی آپ نے کہا کہ یہاں سے آپ نے دیہاتوں میں بھی تقسیم جی کروائی اور آگے کرنا چاہتے ہیں. جی دیہاتوں میں کس طرح آپ مسلم گھرانوں تک یہ پہنچاتے ہیں؟ ہماری جماعت کے لوگ وہاں پر موجود ہیں, جماعت اہل حدیث کے افراد ہیں, ان لوگوں کے باقاعدہ ہم رابطے میں ہیں اور ان سے روزانہ گفتگو ہوتی ہے. جہاں جہاں ضرورت تھی, جن لوگوں نے مطالبہ کیا, یہاں سے ہم نے ان کو بینک کے رقم ڈالی ہے اور ان لوگوں کو رقم ملی اور ان لوگوں نے وہاں پر اپنے طور سے وہاں کٹ سے تیار کر کے تقسیم کی ہے تمام لوگوں میں. سر میرا ایک سوال ایسا تھا کہ پچھلے سال اور پچھلی اس کی بنسبت ابھی اس سال زیادہ کام اور زیادہ آپ لوگوں کی کارکردگی دیکھنے میں مل رہی ہے, اس کی کیا وجہ؟ یہ اللہ رب العالمین کا کرم ہے کہ اس کے ہم لوگوں کو توفیق دی. اور صحیح بات یہ ہے کہ اس وقت جماعت اہل حدیث مہاراشٹر پوری ایک منظم ایکٹیویٹی ہے, ایک منظم گروپ ہے جو کہ تمام لوگوں کے اوپر مشتمل ہے. ہم لوگوں کا ہر جگہ ہر دیہات ہر شہر سے رابطہ ہے اور تمام لوگ ایک اکائی کے ذریعے مل کر کام کر رہے ہیں. اسی لیے ہمارا کام تیزی سے بڑھ رہا ہے اور انشاءاللہ آئندہ دنوں میں بھی آپ لوگ دیکھیں گے کہ ہمارا کام اس سے کہیں زیادہ اچھا اور بڑا ہوگا انشاءاللہ. ناظرین السلام علیکم, میں زاہد امین. ریسائٹ ٹوڈے میں ایک مرتبہ پھر آپ کا استقبال ہے. ریسائٹ ٹوڈے کے خاص پروگرام ریسائٹ گلشن رمضان میں ایک مرتبہ پھر ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں. تو لیجئے آپ کے سامنے نعت پاک کا نذرانہ لے کر آ رہے ہیں محمد حسنین اشرف حافظ شبیر احمد. سچی بات سکھاتے یہ ہے سیدھی راہ چلاتے یہ ہے سچی بات سکھاتے یہ ہے سیدھی راہ چلاتے یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. قصرے دنا تک کس کی رسائی قصرے دنا تک قصرے دنا تک قصرے دنا تک کس کی رسائی قصرے دنا تک کس کی رسائی جاتے یہ ہے آتے یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. لاکھوں بلائیں کروڑوں دشمن لاکھوں بلائیں لاکھوں بلائیں لاکھوں بلائیں کروڑوں دشمن لاکھوں
دشمن کون بچائے بچاتے یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا ٹھنڈا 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 میٹھا میٹھا ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی کی ڈھارس سے سلم کی ڈھارس سے سلم کی ڈھارس سے پل سے پار کراتے یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہے کہہ دو رضا سے کہہ دو رضا سے کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہے کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہے مزدار رضا کا سناتے یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم سچی بات سکھاتے یہ ہے سیدھی راہ چلاتے ناظرین آپ سبھی سے گزارش ہے کہ ان بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے زیادہ سے زیادہ ویڈیو دیکھیں اسے شیئر کریں اسے سبسکرائب کریں اور اپنی رائے اور مشورے سے ضرور نوازیں